अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका मेज़बान साहिबजादा सलील। उम्मीद है आप जहां भी होंगे खैर खैरियत से होंगे। नाज़रीन, खैबर पुख्तनख्वा में बदमनी के बायस एक तो 16 अज़ला में इस टाइम पे बदमनी चल रही है। आगे से पुख्तून लिब्रेशन आर्मी के क़ियाम का ऐलान कर दिया गया है, जो पाकिस्तान की सलामती के लिए आगे ख़तरा बन सकता है। इस हवाले से डिटेल से बात करेंगे। खैबर पुख्तनख्वा के इलाके कोहिस्तान में 50 अरब रुपए की करप्शन के भयानक केस सामने आया है। नेब ने 50 अरब रुपए की रिकवरी की है। इस हवाले से नाज़रीन डिटेल से बात करेंगे। साथ नाज़रीन ग़ुलाम खान बॉर्डर जो पाक अफ़गान बॉर्डर है, वहाँ पे 5 अफ़गान तालिबान जंगजू जो है वो पाकिस्तान की सिक्योरिटी फोर्सेस ने गिरफ़्तार कर लिए हैं। इस हवाले से बात करेंगे। डिटेल में बात करने से पहले तमाम तर देखने वालों से गुजारिश है कि हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा, लाइक कीजिएगा। नाज़रीन, खैबर पुख्तनख्वा के 16 अज़ला में इस टाइम पे बदमनी चल रही है। स्पेशली हमारे जो जनूबी अज़ला हैं खैबर पुख्तनख्वा के, डी खान हो गया, टांक हो गया, बनू हो गया, लकी मरवत हो गया, शुमाली वज़ीरिस्तान, जनूबी वज़ीरिस्तान, खैबर के मुख्तलिफ़ इलाके हो गए, मुमन के मुख्तलिफ़ इलाके हो गए। इन इलाकों में मुसलसल दहशतगर्दों ने डेरे डाल रखे हैं और बाकायदा रात को जो है यहाँ पे तालिबान के कंट्रोल होता है और दिन को सूबाई हुकूमत होती है, मगर रात को शिद्दत पसंद जो हैं वो जगह जगह पे नाके लगा के अवाम की तलाशी लेते हैं। ऐसे लगता है कि इस मुल्क में इन इलाकों में रियासत का कोई अमल दखल नहीं है और इलाके जो हैं वो अज़ला जो हैं वो शिद्दत पसंदों के कंट्रोल में है। अब नाज़रीन, जो लकी मरवत का इलाका है, वहाँ पे जो इनाम मरवत हैं, एक अमन पासून एक सीनियर रहनुमा है मरवत कबीले के, उन्होंने पुख्तून लिब्रेशन आर्मी के क़ियाम का मुतालबा किया है और साथ कहा है कि हम कानून के दायरे के अंदर इन एजेंटों, इन दहशतगर्दों और जो हमारे इलाके में बदमनी फैला रहे हैं उनके ख़िलाफ़ हम ये फ़ोर्स बनाने जा रहे हैं, मगर ये कानून के अंदर होगा। नाज़रीन, ऐसे ऐलानात करना जब एक जगह पे रियासत हो, सूबाई हुकूमत हो, वफाकी हुकूमत हो, वहाँ पे लिब्रेशन आर्मी का क़ियाम का ऐलान करना बज़ात ख़ुद एक ख़तरनाक अमल है। ऐसे में जैसे आप अंदाज़ा लगाएं कि बलूचिस्तान में जो हालात हमारे लिए ख़राब किए गए हैं, वहाँ पे इस टाइम पे बलूच लिब्रेशन आर्मी है, बलूच लिब्रेशन फ्रंट है, BLA और BLF, वो बाकायदा सिक्योरिटी फोर्सेस के ख़िलाफ़ ऑपरेशन कर रहे हैं। खैबर पुख्तनख्वा की सिचुएशन टोटली डिफरेंट है, मगर यहाँ पे पुख्तून लिब्रेशन आर्मी के क़ियाम का ऐलान करना मेरे ख़्याल में मुनासिब नहीं है। वैसे भी पुख्तनख्वा में हम देख रहे हैं कि PTM जो है, मंजूर पश्तीन जिनके सरबराह हैं, पश्तून तहफ़्फ़ुज़ मूवमेंट, वो वैसे भी रियासत के ख़िलाफ़ ज़्यादातर इन कबायली इलाकों में आवाम को इकट्ठा कर रहे हैं और हालात ऐसे बन रहे हैं कि जनूबी अज़ला में शिद्दत पसंदों के ये डेरे और रोज़ाना के हिसाब से शिद्दत पसंदों के हमले और इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन के बायस इन इलाकों के लोग बहुत परेशान हैं। और जब उनमें वहाँ पे इन इलाकों में कबाइल्स में ऐसे वाक़यात होते हैं कि सिक्योरिटी फोर्सेस से बाज़ इलाकों में आवाम को जानी नुकसान होता है, तो वहाँ पे PTM जो है वो पहुंच जाती है और आवाम की जो हिमायत है वो हासिल करने में वो कामयाब रहते हैं, क्योंकि इलाके में जब कोई ड्रोन्स वगैरह होता है या इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन में आम लोग मारे जाते हैं तो फिर इलाके के लोगों में गम गुस्सा होता है। आज भी नाज़रीन हमने देखा है कि अमन पासून जो है वो मुख्तलिफ़ शहरों में, मुख्तलिफ़ इलाकों में, मोहम्मद एजेंसी में अमन पासून जिसमें हज़ारों लोगों ने शिरकत की, मीरानशाह में अमन पासून हुआ है उसमें भी हज़ारों अफराद ने शिरकत की और रियासत के ख़िलाफ़ जो है वो बाकायदा नारेबाजी की। तो अब रियासत को सोचना पड़ेगा, हमारे इदारों को सोचना पड़ेगा, इन इलाकों में शिद्दत पसंद मौजूद हैं, इनके ख़िलाफ़ कार्रवाई कैसे की जाएगी, क्योंकि शुमाली वज़ीरिस्तान और जनूबी वज़ीरिस्तान आज जो अमन पासून मीरानशाह में हुआ है उसमें यही मुतालबा किया गया है कि ऑलरेडी हमारे इलाकों में 6 से 7 बजे रात तक, जनूबी वज़ीरिस्तान में 6 बजे तक, शुमाली वज़ीरिस्तान में 7 बजे तक, रात शाम के 7 बजे तक कर्फ्यू लगा होता है। तो कर्फ्यू के बाद आप टारगेटेड ऑपरेशन जो है वो अवाम मुतालबा कर रही है, अगर सिक्योरिटी फोर्सेस ने कोई कार्रवाई करनी है तो वो टारगेटेड ऑपरेशन करे। इसके बावजूद आप ऑपरेशन करने जा रहे हो। और नाज़रीन, 10 साल पहले जो ज़रब अज़ब ऑपरेशन किया गया है उसमें कबायली अवाम जो अपने घरों को छोड़ के, अपने बसे बसाए घरों को छोड़ के, अपनी तैयार फसलों को छोड़ के जो गए थे, कैंपों में उन्होंने ज़िंदगी गुजारी। 1 साल 1.5 साल उन्होंने कैंपों में गुजारा। बहुत मुश्किल काम है, जानी कुर्बानी देना, माली कुर्बानी देना।
اس کے بعد دوبارہ 10 سال بعد ان علاقوں میں آپریشن ہونا، تو عوام جو ہے وہ کسی بھی صورت جو سیکیورٹی فورسز کی آپریشن ہے اس کے سخت خلاف ہے، اور یہ آپریشن ان کا یہی کہنا ہے کہ اس آپریشن کو ہم ہونے نہیں دیں گے۔ ساتھ ناظرین بات کرتے ہیں شمالی وزیرستان میں غلام خان بارڈر کی۔ غلام خان بارڈر پہ ناظرین گزشتہ دنوں بھی خیبر پختونخوا میں سیکیورٹی فورسز نے اس غلام خان بارڈر پہ 30 شدت پسندوں کو بارڈر کراس کرتے ہوئے جو ہماری فینسنگ کو کاٹ رہے تھے، اور سیکیورٹی فورسز نے ان کو ہلاک کر دیا تھا۔ ایک بڑی کارروائی سیکیورٹی فورسز نے کی تھی، انٹیلیجنس بیسڈ آپریشن کیا تھا۔ جیسا کہ ہم بار بار ذکر کرتے ہیں کہ پاکستان کا اور افغانستان کا یہ جو بارڈر ہے 2640 کلومیٹر کا، یہاں پہ ون سائیڈڈ جو ہے وہ پاکستان اس کو مینیج کر رہا ہے، تو پاکستان کو مشکلات آ رہی ہے، اور پاکستان نے 1450 چوکیاں آلریڈی اس بارڈر پہ بنا رکھی ہیں۔ مگر چونکہ افغانستان میں 40 سال سے جنگ تھی، اور 40-45 سال اس بارڈر پہ ہم نے فینسنگ کی نہیں ہے، 2017 میں جا کے پاکستان نے اس بارڈر کی فینسنگ شروع کی، اور 2023 میں ہم نے 92% فینسنگ جو ہے وہ کمپلیٹ کی۔ 8% فینسنگ جو ہے بارڈر کی اب بھی وہ ریمیننگ ہے۔ آپ اندازہ لگائیں کہ آپ کے گھر کی چار دیواری کمپلیٹ نہ ہو، وہ بھی 40-50 سال سے، تو آپ کے ملک میں، آپ کے صوبے میں دہشت گردی تو ہوگی۔ بہرحال اس غلام خان بارڈر پہ گزشتہ رات پاک افغان ایک بار پھر جو ہے وہ افغانیوں کی طرف سے یہ جو گرفتار کیے گئے ہیں 5 افغانی سیکیورٹی فورسز کو بڑی کامیابی ملی ہے کہ بارڈر کو کراس کرتے ہوئے سیکیورٹی فورسز کو دیکھتے ہوئے انہوں نے مسجد میں پناہ لی۔ یہ عزیز خیل اور مندی خیل کا علاقہ ہے، بیسی خیل مسجد میں ان 5 شدت پسندوں نے پناہ لی، جسے سیکیورٹی فورسز نے مسجد کا گھیراؤ کیا اور ان کو گرفتار کر لیا ہے۔ اب ان سے مزید تفتیش کی جا رہی ہے، اور مزید تفتیش میں جب انکشافات سامنے آئیں گی ناظرین اس حوالے سے بات کریں گے۔ ناظرین ایک اور بڑی بھیانک خبر سامنے آئی ہے، کرپشن کا ایک بڑا کیس سامنے آیا ہے۔ خیبر پختونخوا کا علاقہ ہے کوہستان، جہاں پہ نیب نے تقریباً 50 ارب روپے کی کرپشن جو ہے وہ سامنے لے کے آئے ہیں اس کیس کو، اور اس ٹھیکیدار جو ہے اس میں ایوب خان اس کو گرفتار کیا ہے، اور ریکوری ناظرین اس میں جو کی گئی ہے ان تصاویر میں آپ دیکھ سکتے ہیں، ان ویڈیوز میں آپ دیکھ سکتے ہیں کہ ان سے 5 ارب روپے جو ہے وہ کیش گھر سے برآمد کیے گئے ہیں، 17 ارب روپے کے ان کے جو دیگر جائیداد تھی اس کو ضبط کیا گیا ہے، 30 ان کی دکانیں جو تھیں وہ ضبط کی گئی ہیں، 12 کمرشل پلازے تھے وہ ضبط کیے گئے ہیں، 12 جو ہے وہ مزید دکانیں تھیں جو پوش ایریاز میں تھی ان کو جو ہے وہ ضبط کیا گیا ہے۔ 94 کروڑ روپے کی ان کی BMW، مرسیڈیز، فراری، مختلف گاڑیاں جو درجنوں کے حساب سے ہیں وہ ضبط کی گئی ہیں۔ تو ایک بڑی کارروائی نیب نے کی ہے۔ ان کے پینٹ ہاؤس جو ہیں 175 کنال پہ تھے، ان کے جو فارم ہاؤس ہیں وہ ہر شہر میں تھے، اسلام آباد میں، پنڈی میں، ایبٹ آباد میں، مانسیرا میں 109 جائیدادیں ان کی ضبط کر دی گئی ہیں۔ ایک بڑی کارروائی کی ہے، اور اس میں ناظرین سیاستدانوں کے بارے میں کہا جا رہا ہے کہ ٹھیکیدار نے مزید جو تفتیش کے دوران انکشافات کیے ہیں کہ اس میں اعظم سواتی جو پاکستان تحریک انصاف کی سینئر رہنما ہیں، سابق سینیٹر رہ چکے ہیں، عمران خان کی قریبی ہیں، ان کا نام لیا جا رہا ہے کہ ان سے یہ کڑیاں مل رہی ہیں اور ان کی گرفتاری کا خدشہ ہے۔ باقی مزید کتنی سیاستدان اس میں ملوث ہیں، اور یہ ایک پورا گینگ لگ رہا ہے ناظرین۔ آپ اندازہ لگائیں کہ پاکستان میں کرپشن اس حد بڑھ گئی ہے کہ ایک ٹھیکیدار کے گھر سے درجنوں گاڑیاں، 109 جائیدادیں، کمرشل پلازے، پینٹ ہاؤس، اور ان سے آپ جو ہے ان کے فارم ہاؤس، اور گھر میں جو ملکی غیر ملکی کرنسی برآمد ہوئی ہے 5 ارب روپے تو نیب نے ان کے گھر سے برآمد کیے۔ تو اس طرح ناظرین سرکاری ملازمین آپ دیکھ لیں، یہ تو ایک عام ٹھیکیدار ہے، یہ پیسے اس نے کہاں سے پیدا کیے ہیں؟ ڈیفینیٹلی ہمارے سرکاری اداروں کو لوٹا گیا ہے، اور اب یہ جو سرکاری اہلکار اس میں ملوث ہیں ان کے خلاف اب باقاعدہ کارروائی ہونی چاہیے۔ اور اگر یہ مہذب معاشرہ ہوتا اور ایسے جرم کا ارتکاب ہوتا اور ایسے ملزم کو پکڑا جاتا تو آپ یقین جانیں کہ 1 مہینے کے اندر کی پوری کڑیوں کو جوڑ کے تمام تر ملزمان کو سامنے لے آتے، اور اس میں جو ملوث ہیں ان کی جائیدادیں اس کے علاوہ ہوں گی۔ یہ ایک ٹھیکیدار کی 50 ارب کی نکلی ہے، ان کو گرفتار کیا گیا ہے۔ اب جب مزید تفتیش ہوگی تو یہ معاملات 1 کھرب تک جا سکتے ہیں۔ آگے ناظرین مزید اس کی ڈیٹیل آئیں گی، اس پہ بات کریں گے۔ فی الحال کے لیے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔